तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम यिर्मयाह की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम 42वें, 43वें और 44वें बाब का मुताला करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का आगाज़ करेंगे, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई यूसुफ, 42वां, 43वां और 44वां बाब किस बारे में है? 41वें बाब के आखिर में इस्माइल बिन नतन्याह ने कत्लो गारत और खून किया और शाह बाबल से खौफजदा हुए और सोचा कि वो शाह बाबल से बच नहीं सकते, इसलिए वो मिस्र को चले गए। और फिर मैं कहूँगा कि 41वें बाब के आखिर में वो मिस्र को भागे। वो सराय कमहाम नामी एक जगह को गए क्योंकि ये मिस्र के नज़दीक थी। और मैं कहूँगा कि मिस्र जाने से पहले उन्होंने एक अच्छी चीज़ की। अफसोस कि 42वें बाब में जिस अच्छी चीज़ का जिक्र हुआ वो उसको बरकरार नहीं रख सके। उन्होंने खुदावंद से पूछा कि वो कहाँ जाएं और क्या करें। उन्होंने चाहा कि खुदावंद उनको जवाब दे जो उनके मंसूबे के मुताबिक हो, और जब खुदावंद ने उनकी मर्जी के मुताबिक जवाब ना दिया तो तब उन्होंने खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम को अनसुना कर दिया जो गलत था। 42वें बाब की दूसरी आयत में उन्होंने खुदा से पूछा, लिखा है, और यिर्मयाह नबी से कहा कि तू देखता है कि हम बहुतों में से चंद ही रह गए हैं, हमारी दरख्वास्त कबूल कर और अपने खुदावंद खुदा से हमारे लिए, हाँ, इस तमाम बकिया के लिए दुआ कर, ताकि खुदावंद तेरा खुदा हमको वो राह जिसमें हम चलें और वो काम जो हम करें बता दे। तब यिर्मयाह नबी ने उनसे कहा, मैंने सुन लिया, देखो अब मैं खुदावंद तुम्हारे खुदा से तुम्हारे कहने के मुताबिक दुआ करूंगा, और जो जवाब खुदावंद तुमको देगा मैं तुमको सुनाऊंगा, मैं तुमसे कुछ न छुपाऊंगा। और उन्होंने यिर्मयाह से कहा कि जो कुछ खुदावंद तेरा खुदा तेरी मार्फत हमसे फरमाए, अगर हम उस पर अमल ना करें तो खुदावंद हमारे खिलाफ सच्चा और वफादार गवाह हो, खा भला मालूम हो खा बुरा। हम खुदावंद अपने खुदा का हुक्म जिसके हजूर हम तुझे भेजते हैं मानेंगे, ताकि जब तक हम खुदावंद अपने खुदा की फरमाबरदारी करें तो हमारा भला हो। भाई यूसुफ, वो पुरएतमाद थे, जैसे माजी में उन लोगों ने मूसा से कहा था कि जो कुछ खुदावंद कहेगा हम करेंगे। खुदावंद के साथ उनके इस रवैये और तरीके के मुतालिक आप कुछ बताइए। आपने कहा कि इससे हमें कदीम लोगों और उनके बेजा एतकाद की याद आती है, और इस्तिस्ना के 5वें बाब की 28वीं और 29वीं आयत में लिखा है, और जब तुम मुझसे गुफ्तगू कर रहे थे तो खुदावंद ने तुम्हारी बातें सुनी। तब खुदावंद ने मुझसे कहा कि मैंने इन लोगों की बातें जो उन्होंने तुझसे की सुनी हैं, जो कुछ उन्होंने कहा ठीक है, काश के उनमें ऐसा ही दिल हो ताकि वो मेरा खौफ मानकर हमेशा मेरे सब हुक्मों पर अमल करें। वो अच्छी बातें कहते हैं पर अमल नहीं करते हैं। और यसायाह ने कहा मत्ती के 15वें बाब में मसीह ने इसका हवाला दिया, ये उम्मत जुबान से तो मेरी इज्जत करती है मगर इनके दिल मुझसे दूर हैं। उनकी बातें बहुत अच्छी हैं कि अगर
खुदा दाएं जाने को कहे तो वो दाएं जाएंगे और बाएं जाने को कहे तो वो लोग बाएं जाएंगे। चाहे उन्हें बुरा लगे वो ऐसा ही करेंगे। पर उनका इरादा ये ना था, वो उसका हुक्म मानते अगर खुदावन उनको मिस्र जाने को कहता। खुदावन ने ऐसा नहीं किया। जी, ये अजीब है कि उन्होंने अपने और यिर्मयाह के दरमियान खुदा को गवाह ठहराया। भाई, हमें दुआ के मुतल्लिक बताइए। मैं दुआ में खुदावंद को ढूंढता हूँ कि उसके सामने अपनी दरख्वास्त और मुनाजात रखूं और चाहता हूं कि मुझे कोई जवाब मिले। अगर मेरी मर्जी के मुताबिक हो तो मानूंगा, पर ना हो तो मैं इस जवाब को खुद से दूर कर दूंगा। एक दुआ करने वाले शख्स में कैसी रूह होनी चाहिए? दर हकीकत ये इंसान की बदतरीन हरकत है। उन्होंने बेहतरीन हरकत की, पर पूरे दिल और पूरी ईमानदारी के साथ ये सब ना किया। बेहतरीन चीज क्या है? दुआ करें और खुदाम के जवाब का इंतजार करें। उन्होंने यिर्मयाह से ये इसलिए कहा कि खुदावन की मर्जी बताए, पर हमारे लिए खुदा का कलाम मौजूद है। हम किसी के पास नहीं जाते कि वो हमें खुदा का कलाम बताए। हमारे हाथ में खुदा का पाक और जिंदा कलाम है, और बाइबल को पढ़ने से हमें पता चलेगा कि हम और क्या करें। दुआ में खुदाम से पूछें। हम यिर्मयाह की दुआ करने को नहीं कहते, क्योंकि हम खुदावंद से दूर नहीं हैं, और मस्कीन और मोहताज होते हुए क्या हमें किसी दरमियानी की जरूरत है? नहीं, हम बराह रास्त खुदा से दुआ कर सकते हैं। वो यकीनन हमारी सुनता है। इस गरीब ने दुहाई दी और खुदाम ने उसकी दुआ सुनी। खुदाम के पास इस नीयत से ना जाएं कि वो आपकी मर्जी के मुताबिक जवाब देगा, और ये ना कहें कि तेरी नहीं बल्कि मेरी मर्जी पूरी हो, बल्कि मेरी नहीं तेरी मर्जी पूरी हो। सो ऐ खुदावन, मुझे अपनी मर्जी बता, मैं तेरी मर्जी को जानना चाहता हूँ, क्योंकि वही अच्छा, काबिल कबूल और बेहतर होगा। और जब हम इस सोच को खुद पर रखें कि खुदा की मर्जी बेहतरीन है, तो हम खुदाम की मर्जी जानने से खौफजदा नहीं होंगे। हम उसका इंतजार करेंगे कि उसकी मर्जी के मुताबिक सब करें, लेकिन अफसोस कि उन्होंने इंतजार ना किया। मतलब कि उन्होंने फर्क तरह दुआ की। जिस तरह सिदकिय्याह ने यिर्मयाह से दुआ करने को कहा था, इसका रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ था। जी भाई यूसुफ, मैं जानना चाहूंगा कि खुदावंद ने उनकी दुआओं का क्या जवाब दिया? खुदावन ने उनको मिस्र जाने से रोका। क्यों? क्यों? क्योंकि बहुत पहले मूसा के अयाम से ही खुदावन ने कहा, क्योंकि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर अब तक ना देखोगे। उसने मिस्रियों के साथ उनके ताल्लुक को हमेशा के लिए खत्म किया, क्योंकि उन्होंने कई बरस उनकी तहकीर की और सदियों तक उनको गुलाम बनाकर रखा। और यिर्मयाह की किताब की शुरुआत में यिर्मयाह 2 में खुदावन ने कहा, और अब सहूर का पानी पीने को मिस्र की राह में तुझे क्या काम, और दरियाए फरात का पानी पीने को असूर की राह में तेरा क्या मतलब? तेरी ही शरारत तेरी तादीब करेगी और तेरी बरगश्तगी तुझे सजा देगी। खुदावंद रब्बुल फाज फरमाता है कि देख और जान ले कि ये बुरा और बे इंतहा हेज काम है कि तूने खुदावंद अपने खुदा को तर्क कर दिया। जो खुदावंद पर तवक्कुल करती हैं वो कोहे से उनकी मानंद हैं, जो अटल और हमेशा कायम है। और इंसान के लिए ये आसान है कि वो अपनी आंखों देखी चीज पर भरोसा करे, क्योंकि वो कम इत्तेकाद है और वो अनदेखे खुदा पर भरोसा नहीं कर पाता। मुबारक है वो जिनका तवक्कुल खुदावंद पर है। मुबारक है वो आदमी जो खुदावंद पर तवक्कुल करता है, क्योंकि वो उस दरख्त की मानिंद है जो पानी के पास लगाया जाए और अपनी जड़ें दरिया की तरफ फैलाए। मलाउन है वो आदमी जो इंसान पर तवक्कुल करता है और बशर को अपना बाजू जानता है, और जिसका दिल खुदावंद से बरगश्ता हो जाता है। खुदावंद ने अपने लोगों को बाबल जाने को कहा और उनको मिस्र जाने से मना किया। खुदावंद आज़ाद है। वो चाहता था कि बाबुल में जाकर अपनी सज़ा मुकम्मल करें, क्योंकि ये उनकी शरारत का नतीजा था। वो नहीं चाहता था कि लोग मिस्र को जाएं या खुदावंद के सिवा किसी और पर तकिया करें। जब खुदावंद कोई दरवाज़ा खोले या बंद करे तो इसका एक खास मकसद है। सही। हम एक रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद मुताले में आगे बढ़ेंगे। यिर्मयाह ने मुल्क में बचे लोगों के साथ रहना चुना। उसके पास उनके लिए पैगाम था। इन हालात में भी लोगों ने उसकी पैरवी की, क्योंकि वो जानना चाहते थे कि वो क्या करें। वो उस मुल्क में रुकें या ना रुकें, अगर जाएं तो कहां पर जाएं। उन्होंने यिर्मयाह को ढूंढा, क्योंकि वो जानते थे कि यिर्मयाह उनको सच बताएगा। खुदावंद ने उनको कहा कि जब वो फरमाबरदारी करेंगे तो सजा से बच जाएंगे।
क्योंकि खुदा बरकत देना चाहता है। 42वें बाब की 7वीं आयत है, अब 10 दिन के बाद यूं हुआ कि खुदावंद का कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ। पूछना चाहूंगा, यर्मिया ने 10 दिन इंतजार क्यों किया? वो उनको फौरन जवाब दे सकता था। जी भाई, सवाल बहुत वाज़ेह है। दर हकीकत यर्मिया ने उनको अपनी तरफ से कुछ नहीं कहा। उसने 10 दिन तक खुदावंद के जवाब का इंतजार किया। उसने इंतजार किया और 10 दिन के खत्म होने पर खुदावंद का कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ। उसने अपनी ज़ाती राय नहीं दी, बल्कि खुदावंद का कलाम बताया जो हमारी राह के लिए बेहतरीन है। और फिर यकीनन खुदा की आवाज़ सुनना खुदा के बंदा यर्मिया की आवाज़ सुनने से बेहतर है। और ये 10 दिन सब्र और तहम्मुल को जाहिर करते हैं। और फिर ज़बूर 40 है, मैंने सब्र से खुदावंद पर आस रखी और उसने मेरी तरफ माइल होकर मेरी फरियाद सुनी। इंसान 10 दिन तक इंतजार करने की सलाहियत रखता है और खुदावंद हमें अपनी काबिलियत से ज्यादा नहीं आजमाता। और खुदावंद ने 10 दिन तक इंतजार किया ताकि उसके सब्र को आजमा सके और इसके बाद उसने उनको वाज़े जवाब दिया। 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, ठीक है। भाई यूसुफ, 43वें बाब में से बताएं, खुदा उनका जवाब सुनने के बाद सब फौजी सरदारों का क्या रद्द अमल था? खुदावंद ने कहा कि मिस्र को ना जाना, उन्होंने क्या किया? पिछले बाब के आखिर में यानी 42वें बाब में यर्मिया ने बहुत ही अहम अल्फाज कहे, ऐ यहूदा के बाकी मांदा लोग, खुदावंद ने तुम्हारी बाबत फरमाया है कि फिल हकीकत तुमने अपनी जानों को फरेब दिया। तुमने मुझे या खुदावंद को नहीं, बल्कि अपने आप को धोखा दिया है। एक शख्स अपने आप को धोखा कब देता है? याकूब 1 में लिखा है, ख्वाहिशों में खिंच जाता है। जब एक शख्स खुदा के कलाम को सुनकर उस पर चलने की कोशिश ना करे, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले जो अपने आप को धोखा देते हैं। देखें, खुदा के कलाम को सुने और अगर आप फिर भी उसको अपने आप पर पूरा करना नहीं चाहते तो आपने सिर्फ उसे सुना है। जब आप खुदा का कलाम सुनकर अमल नहीं करते तो खुद को धोखा देते हैं। उन्होंने खुदावंद की मर्जी पूछी और खुदावंद ने उनको साफ जवाब दिया। उन्होंने अपनी मर्जी से उसको ना माना, जो कि खतरनाक बात है। मसला ये नहीं कि उन्होंने जान लिया कि खुदावंद की मर्जी उनसे मुख्तलिफ है, बल्कि उन्होंने ये फैसला किया कि वो वही करेंगे जो पहले से उनके जहन में है। फिर खुदावंद को क्यों पूछा? खुदावंद को इससे नफरत है। अगर आप उसकी मर्जी पूछते हैं तो उसकी मर्जी को माने। एक इंसान भी ऐसे रवैये को पसंद नहीं करता। अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाएं और वो आपको दवा दे, लेकिन आप कोई और दवा इस्तेमाल करें, उससे खफा होगा कि जब आपने खुद ही अपना इलाज करना था तो मेरे पास क्यों आए? उन्होंने खुद को धोखा दिया। वो मिस्र जाना चाहते थे। ये 43वें बाब में हुआ जो गलत था। जी, लोगों ने अपनी राय को अहमियत दी, खुदावंद की बात ना मानी और मिस्र को चले गए। खुदावंद ने 43वें बाब की 8वीं आयत में उनको एक पैगाम दिया। तब खुदावंद का कलाम तैफखीस में यर्मिया पर नाजिल हुआ कि बड़े पत्थर अपने हाथ में ले और उनको फ़िरौन के महल के मदखल पर जो तैफखीस में है बनी यहूदा की आंखों के सामने चूने से फर्श में लगा और उनसे कह के रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि मैं अपने खिदमत गुजार शाह बाबुल नबूकत नज़र को बुलाऊंगा और इन पत्थरों पर जिनको मैंने लगाया है उसका तख्त रखूंगा और वो इन पर अपना कालीन बिछाएगा और वो आकर मुल्क मिस्र को शिकस्त देगा, और जो मौत के लिए हैं मौत के, और जो असीरी के लिए हैं असीरी के, और जो तलवार के लिए हैं तलवार के हवाले करेगा। और मैं मिस्र के बुत खानों में आग भड़काऊंगा और वो उनको जलाएगा और असीर करके ले जाएगा, और जैसे चरवाहा अपना कपड़ा लपेटता है वैसे ही वो ज़मीन मिस्र को लपेटेगा और वहां से सलामत चला जाएगा। और वो बैत शम्स के सतूनों को जो मुल्क मिस्र में हैं तोड़ेगा और मिस्रियों के बुत खानों को आग से जला देगा। ये मुल्क मिस्र की अदालत है, किसी खास वजह के खिलाफ नहीं, बल्कि लोगों के मिस्र जाकर पनाह लेने का नतीजा है। हम यहाँ क्या सीखते हैं? वो मिस्र में तबाही ले आए पूरे मिस्र के लिए। और जब इंसान खुदावंद की आवाज को ना सुने तो जहां वो जाए वहीं पर आफत आती है। और फिर यूना नबी के साथ भी ऐसा हुआ। उसने खुदा की आवाज को ना सुना। लोगों ने आपस में कहा कि आओ हम कुरा डालकर जरा देखें कि ये आफत किसके सबब से हम पर आई है। और यूना का नाम निकला। वो मिस्र को क्यों चले गए? ताकि नबूकत नजर से बच सकें, लेकिन वो उनके पीछे मिस्र को आया। हमने पढ़ा कि वो अपना तख्त यहाँ बिछाएगा
اور یہ مصر کی تباہی کی شروعات ہے۔ نبوکدنضر وہاں گیا اور مصر کی ساری طاقت اور مصر کی ساری قوت ختم ہوئی، اور حزقییل نے اپنی نبوت میں بتایا کہ بہت عرصے تک سب قوموں میں سے سب سے چھوٹا ہوگا، مطلب کہ جتنی قومیں ہیں وہ سب سے چھوٹا ہوگا۔ اور پھر صدیوں تک ایسا ہی رہا، مصر پر غیر قوموں نے حکومت کی۔ پھر جولائی کے انقلاب کے بعد مصر کی حالت بہتر ہوئی، اور یہ نبوتی واقعات کے لیے تیاری ہے، اور بائبل مقدس میں اس کا بیان ہے، اور یہ کلام لفظ با لفظ پورا ہوگا۔ جس طرح ماضی میں ہوا، مستقبل میں بھی یہ پورا ہوگا۔ آپ نے کہا کہ یہ لوگ مصر کی تباہی کا سبب بنے کیونکہ انہوں نے خدا کی مرضی کو نہ مانا۔ صحیح۔ مجھے اس پر آپ کی رائے چاہیے۔ خدا کی مرضی کے مطابق چلنا اور اس کے مطابق فیصلہ کرنا، مطلب جب یوسف مصر میں آیا تو خدا کی مرضی پوری ہوئی، یوسف کی بدولت مصر کا گھرانہ بابرکت ٹھہرا۔ لیکن جب لوگ خدا کی مرضی کے بغیر چلے گئے تو ان کی تباہی کا سبب بنے۔ ہمیں خدا کی مرضی کے مطابق چلنے اور اس کی مرضی کے مطابق فیصلہ کرنے کے متعلق بتائیں۔ مثال کے طور پر پیدائش میں ان کے باپ دادا کا ذکر ہوا، یعنی کہ ابراہم، اسحاق، یعقوب اور یوسف۔ ابراہم خدا کی مرضی کے خلاف مصر کو گیا، وہاں نہ اپنے لیے نہ مصر کے لیے بھلا ہوا، اور خداوند نے مصر میں فرعون کے گھر پر بہت سی آفات بھیجیں، اور میں کہوں گا کہ ابراہم شرمندہ ہوا اور مصر کو چھوڑا کیونکہ اس نے خداوند کی آواز نہیں سنی تھی۔ اسحاق مصر کو نہ گیا، جس طرح مسیح کا اس دنیا سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ آسمان کا تھا، اور یعقوب خداوند کی مرضی پوچھنے کے بعد مصر کو گیا، اور یوسف، اسے خداوند نے مصر کو بھیجا تاکہ ان کے لیے بابرکت ہو۔ اور زبور 105 میں ہے کہ اس نے اس سے پہلے ایک آدمی کو بھیجا، پر خداوند نے یوسف کو بھیجا، اور اس وقت وہ صرف مصر کے لیے نہیں بلکہ ساری دنیا کے لیے برکت کا باعث بنا۔ صحیح۔ بھائی یوسف 44ویں باب میں شروع سے لے کر آخر تک عدالت کی بات ہوئی، ہمیں بتائیں یہ الفاظ کس کے خلاف ہیں اور کیوں؟ جی، یہ مصر کے خلاف عدالت ہوئی۔ جی ہاں، مصر کے خلاف عدالت ہوئی کیونکہ انہوں نے بت پرستی کی۔ خداوند کو بتوں کی پوجا سے نفرت ہے، اور اس نے ہمیں اس پورے باب میں بت پرستی نہ کرنے کی تلقین کی ہے۔ انہوں نے یرمیا سے پوچھا کہ وہ مصر کو جائیں یا نہیں، تو یرمیا نے ان کو یہ بتایا کہ خداوند نے ان کو منع کیا، تو بھی وہ یرمیا کو ساتھ لے کر مصر کو چلے گئے۔ کیا اس لیے کہ وہ خدا کے کلام کو ماننا چاہتے تھے؟ ہرگز نہیں۔ انہوں نے یرمیا سے پوچھا، پر کیا وہی جو ان کے منصوبے میں تھا، اور 44ویں باب میں بھی یہی خیال موجود ہے۔ انہوں نے یرمیا سے پوچھا لیکن وہی کیا جو ان کے ذہنوں کو ٹھیک لگا۔ اس باب کی 15ویں آیت میں لکھا ہے کہ سب مردوں نے جو جانتے تھے کہ ان کی بیویوں نے غیر معبودوں کے لیے بخور جلایا ہے، اور وہ سب عورتیں جو پاس کھڑی تھیں، ایک بڑی جماعت یعنی کہ سب لوگوں نے جو ملک مصر میں فترس میں جا بسے تھے، یرمیا کو یوں جواب دیا کہ یہ بات جو تو نے خدا کا نام لے کر کہی، ہم مانیں کبھی گے۔ نہ مانیں گے۔ انہیں معلوم تھا کہ یرمیا نے جو کلام سنایا ہے وہ خدا کا کلام ہے، پر انہوں نے نہ مانا۔ لیکن پھر بھی وہ یرمیا کو ساتھ کیوں لے گئے؟ وہ اسے وہیں پر چھوڑ سکتے تھے۔ افسوس، وہ نہایت شریر لوگ تھے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ان لوگوں کو مصر میں تباہ و برباد کیا، اور اگلی آیت کو پڑھ کر ہم بہت اداس ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے اس ملک میں آسمان کی ملکہ کے لیے بخور جلائے تو ان کے ساتھ اچھا ہوا۔ یہ 18ویں آیت میں واضح لکھا ہے، پر جب سے ہم نے آسمان کی ملکہ کے لیے بخور جلانا اور تپاون تپانا چھوڑ دیا، تب سے ہم ہر چیز کے لیے محتاج ہیں اور تلوار اور کال سے فنا ہو رہے ہیں۔ اور جب ہم آسمان کی ملکہ کے لیے بخور جلاتی اور تپاون تپاتی تھیں، تو کیا ہم نے اپنے شوہروں کے بغیر اس کی عبادت کے لیے کلچے پکائے اور تپاون تپائے تھے؟ وہ بت پرستی میں پڑے، اور اسی وجہ سے وہ اپنے ملک اور سرزمین سے نکالے گئے۔ جبکہ میں کہوں گا کہ ان کی بت پرستی اور اس پر ان کا ایمان ہمیشہ کی طرح قائم رہا۔ خداوند نے اپنے لیے کس قسم کے لوگوں کو چنا ہے، اور اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ انسان میں کچھ اچھا نہیں ہے۔ جو بھی اب تک بچ چکے ہیں وہ خدا کے فضل کی بدولت ہیں، ورنہ وہ اس کے حقدار بالکل نہیں ہیں۔ صحیح۔ اب ہم مہمانوں سے ان کا سوال جانیں گے۔ میرا سوال ہے، بلکہ ہم تو اس بات پر عمل کریں گے جو ہم خود کہتے ہیں کہ ہم آسمان کی ملکہ کے لیے بخور جلائیں گے اور تپاون تپائیں گے۔ آسمان کی ملکہ کون ہے؟ آسمان کی ملکہ کون ہے؟ دیکھیں، میں کہوں گا کہ آسمان کی ملکہ ایک قدیم میتھولوجی ہے، اور سب بت پرستی کی ایک ہی
جڑ ہے۔ مثال کے طور پر اس کو فیونیشین میتھولوجی میں استرات کہلاتے ہیں اور مصر میں اس کو آئسس ٹھیک کہتے ہے۔ ہیں، اور رومی میتھولوجی میں میں کہوں گا یہ ڈیانا کہلاتی ہے، اور ترکی اور افسس کی میتھولوجی میں اس کا نام ارتمس ہے۔ یہ چاند ہے، سورج اور چاند ہے، اور سورج بال ہے، جبکہ چاند وینس یا میں کہوں گا کہ استرات ہے، آسمان کی ملکہ۔ افسوس کہ آج بھی لوگ طرح طرح کے ناموں سے اپنے خداوند خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ وہ پیسے کی پوجا کرتے ہیں اور وہ حسن کی پوجا کرتے ہیں۔ وہ دن میں پیسے کماتے ہیں اور رات کو اپنی خواہشات پر پیسوں کو اڑاتے ہیں، اور افسوس کہ آج بھی مختلف ناموں سے اور استرات اور بال کی پرستش کی جاتی ہے۔ آج کے دور میں بھی یہ سب ہے، اور میں کہوں گا کہ مسیحی عبادات میں اگر آپ مسیحت کو دیکھیں تو کچھ لوگ اس میتھولوجی کے ساتھ یہ حوالہ دیتے ہیں کہ خداوند یہ سب نہ کرنے سے ناراض تھا، اس لیے اس نے ان کو سزا دی۔ جس طرح اسرائیل حقیقی خدا سے واقف تھے تو بھی انہوں نے آسمان کی ملکہ کی پوجا کرنے کو ترجیح دی، اور یرمیہ کے 44ویں باب میں یہ واضح ہے۔ مسیحت میں بھی لوگ پرستش کی اصل اور حقیقی روح سے ہٹ کر میں کہوں گا کہ بت پرستی کی چیزوں کو شامل یہ لوگوں کر کو چکے شامل ہیں، کرتے ہیں۔ لوگوں کو۔ جی ٹھیک ہے بھائی یوسف، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے یرمیہ 44ویں باب کی 29ویں آیت میں اپنا فیصلہ سنایا، اور تمہارے لیے یہ نشان ہے، خداوند فرماتا ہے کہ میں اسی جگہ تم کو سزا دوں گا تاکہ تم جانو کہ تمہارے خلاف میری باتیں مصیبت کی بابت یقیناً قائم رہیں گی۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھو میں شاہ مصر فرعون ہفرا کو اس کے مخالفوں اور جانی دشمنوں کے حوالے کر دوں گا، جس طرح میں نے شاہ یہودا صدقیہ کو شاہ بابل نبوکت نظر کے حوالے کر دیا جو اس کا مخالف اور جانی دشمن تھا۔ خداوند نے ان کو اپنا فیصلہ سنایا۔ بھائی یوسف، ہمیں خدا کے کلام کی سچائی کے بارے میں بتائیے۔ تاریخی لحاظ سے یہ سب پورا ہوا۔ آموس نے حفر پر حملہ کیا، یہ خفر سے مختلف ہے۔ اس نے اس کو قتل کیا، اور پھر نبوکت نظر نے آ کر آموس کو تخت سے ہٹایا، اور پھر یہ پیشن گوئی پوری ہوئی۔ خداوند کے کلام کی تکمیل ہوتی ہے، وہ دیندار کو برکت دینے کے لیے ہو یا پھر شریر کی عدالت کے لیے۔ اور جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں میں ان کو نصیحت کرتا ہوں، اگر ہم لوگ بچائے جا چکے ہیں تو یہ ایک برکت ہے، اور اگر نہیں تو پھر ایک بھی دن دیر نہ کریں، کیونکہ یہ دروازہ جلد بند ہو جائے گا، آپ دیر نہ کریں۔ صحیح، شکریہ بھائی یوسف، خداوند آپ کو برکت دے۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ ہم نے آج کے پروگرام سے یہ سیکھا کہ عمرہ نے یرمیہ کو دعا کرنے کو کہا۔ میں اس دعا کے متعلق جاننا چاہتا ہوں۔ یہ بتائیے کہ ان کے دل کیسے تھے؟ وہ خدا کے خیالات کو جاننا چاہتے تھے یا ان کا اپنا مقصد تھا؟ انہوں نے دیانتداری سے دعا نہ کی، انہوں نے خداوند کی مرضی پوچھی پر اپنی مرضی کے کام کیے اور خداوند کی مرضی پوری نہ کی۔ یہ تو ثبوت ہے کہ وہ خداوند کی مرضی پورا نہیں کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے خداوند سے مصر جانے یا نہ جانے کے متعلق پوچھا، اور خداوند کے منع کرنے کے باوجود بھی وہ وہاں چلے گئے۔ جی ٹھیک ہے۔ جی بھائی یوسف، بہت خوب۔ ٹھیک ہے۔ میرا دوسرا سوال ہے، خداوند نے ان کو مصر جانے سے منع کیوں کیا جبکہ اس نے لوگوں کو کہا کہ شاہ بابل کے پاس اسیر ہو جائیں؟ یہ بقیہ مصر کیوں نہیں جا سکتا تھا؟ خداوند نہیں چاہتا تھا کہ وہ جائیں، کیونکہ اس طرح وہ اپنے تحفظ کے لیے انسان پر تکیہ کرتے۔ مصر کے لوگ اپنی مخالفت کے لیے خدا پر، جبکہ خدا ان کو بچانے میں قادر ہے۔ جی بالکل۔ جی بھائی یوسف، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ آخری سوال ہے، وہ آسمان کی ملکہ کے لیے قربانی چڑھاتے تھے، وہ ملکہ کون سی ہے؟ یہ غیر قوموں اور بت پرستوں کی دیوی تھی۔ اس کے 4 نام ہیں۔ سادانیوں کی دیوی استرات، یہ اس کو استرات کہتے تھے، اور مصر کے لوگ اس کو ایزس کہتے تھے، وہ ایزس کے نام سے جانی جاتی تھی۔ اور رومیوں کی دیوی ڈیانا تھی،
اور افسیوں کی دیوی ارتمس تھی، اور یہ آسمان کی دیوی کے مختلف نام ہیں۔ اس کا تعلق چاند سے ہے، جبکہ بال کا سورج سے۔ بالکل۔ ٹھیک جی، ہے، آپ بہت سب کا خوب۔ شکریہ، بھائی یوسف آپ خدا کا آپ بھی کو برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، یوسف کو اس کی مرضی کے خلاف مصر لے جایا گیا کیونکہ وہ خدا کی مرضی تھی۔ خدا کی مرضی کو پورا ہونا نہ صرف اس کے لیے بلکہ ملک مصر اور مصر کے گھرانوں کے لیے بابرکت ٹھہرا۔ خداوند سے پوچھے بغیر اپنی جگہ کو جہاں رہتے ہیں ہرگز نہ بدلیں۔ خداوند کے خیالات کو جانے بغیر اس جگہ سے ہجرت نہ کریں۔ خداوند کی مرضی کو جانے بغیر اپنی نوکری ہرگز نہ بدلیں۔ بہتر یہی ہے کہ خداوند کے خیال کو جانیں اور اس کے مطابق چلیں۔ اسی میں ہم سب کی بھلائی ہے۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ جعلتك يا رب ملجأ، اتخذتك في الضيق منجا، جعلتك حصنا وبرجا، هناك بأمن أبيت، هناك بأمن أبيت. جعلت جناحيك ستري، فما همني أي خاطر. جعلت جناحيك ستري، فما همني أي خاطر. عليك توكل أمري، لأني لهذا دعيت، لأني لهذا دعيت. خلاصك أبصر دوما، كذا شئت يوما فيوما. فهل بعد أحمل هما، بهمي عليك ارتميت، بهمي عليك ارتميت. دماء الحبيب حماية، ترفرف للنصر راية. دماء الحبيب حماية، ترفرف للنصر راية. فنصر الصليب كفاية، لأني ببر كسيت، لأني ببر كسيت. جعلتك يا رب ملجأ، اتخذتك في الضيق منجا، جعلتك حصنا وبرجا، هناك بأمن أبيت، هناك بأمن أبيت. तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।